प्रश्न, वे कौन से उज्र अर्थात कारण हैं जो रमजान के महीने में रोजा तोड़ना वैध कर देते हैं? उत्तर, हर प्रकार की प्रशंसा और गुणगान केवल अल्लाह ताला के लिए योग्य है। अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर यह आसानी की है कि उसने रोजा को केवल उसी पर अनिवार्य किया है जो उसकी ताकत रखता है, और जो व्यक्ति किसी शरई उज्र से रोजा रखने की ताकत नहीं रखता है तो उसके लिए रोजा तोड़ देना वैध कर दिया है। वे शरई सबब अर्थात धर्म संगत कारण जो रोजा तोड़ना वैध कर देते हैं ये हैं। सर्वप्रथम बीमारी, हर वो कारण जिससे आदमी स्वास्थ्य की सीमा से बाहर निकल जाए उसे बीमारी कहते हैं। इब्ने कुदामा फरमाते हैं, विद्वानों ने सामान्य रूप से बीमार के लिए रोजा तोड़ने के जायज होने पर इत्तिफाक किया है और इस विषय में असल अल्लाह ताला का यह फरमान है, وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ, अर्थात जो बीमार हो या यात्रा पर हो तो वह दूसरे दिनों में उसकी गिनती पूरी करे। तथा सलमा बिन अकबर रضي الله عنه से रिवायत है कि उन्होंने कहा, जब यह आयत उतरी कि وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ, अर्थात जो लोग इसकी ताकत रखते हैं फिदिया में एक मिस्कीन को खाना दे, तो जो आदमी रोजा नहीं रखना चाहता था वो रोजा तोड़ देता था और फिदिया देता था। यहाँ तक कि उसके बाद वाली आयत अर्थात अल्लाह ताला का यह फरमान अवतरित हुआ कि शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फीहिल कुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान फमन शहिद मिनकुम अश-शहर फलयसुम वमन काना मरीज़न औ अला सफरिन फइद्दतुन मिन अय्यामिन उखर, अर्थात रमजान का महीना वो है जिसमें कुरान उतारा गया जो लोगों के लिए मार्गदर्शक है और जिसमें मार्गदर्शन की और सत्य तथा असत्य के बीच अंतर की निशानियां हैं। अतः तुम में से जो व्यक्ति इस महीना को पाए उसे रोजा रखना चाहिए, और जो बीमार हो या यात्रा पर हो तो वह दूसरे दिनों में उसकी गिनती पूरी करे। तो इस आयत ने पिछली आयत के हुक्म को मनसूख अर्थात रद्द कर दिया। अतः जो बीमार रोजे के कारण अपनी बीमारी के बढ़ने या शिफायाबी के विलंब होने या किसी अंग के नष्ट हो जाने का भय और खतरा अनुभव करता है उसके लिए रोजा तोड़ना जायज है, बल्कि उसके लिए रोजा तोड़ना मसनून अर्थात सुन्नत के अनुकूल है और रोजा पूरा करना घृणित अर्थात अप्रिय है, क्योंकि यह उसके विनाश का कारण बन सकता है, इसलिए इससे बचना अनिवार्य है। फिर यह बात भी है कि सख्त बीमारी बीमार आदमी के लिए रोजा तोड़ने को वैध कर देती है, किंतु स्वस्थ आदमी यदि कष्ट या थकावट अनुभव करे तो उसके लिए रोजा तोड़ना जायज नहीं है, यदि उसे रोजे से मात्र अत्यंत थकान ही का अनुभव होता हो। दूसरा, यात्रा, रोजा तोड़ने की रुख्सत प्रदान करने वाली यात्रा की ये शर्तें हैं। एक, यात्रा इतनी लंबी हो जिसमें नमाज कसर करके अर्थात कम करके पढ़ी जाती हो। दो, यात्री अपने यात्रा के दौरान इकामत अर्थात निवास का इरादा न करे। तीन, जमहूर उलमा अर्थात विद्वानों की बहुमत यह है कि उसकी यात्रा अवज्ञा और पाप करने के लिए ना हो बल्कि किसी पवित्र उद्देश्य के लिए हो। इसका तर्क यह है कि रोजा तोड़ना एक छूट है और रुख्सत है, अतः अपनी यात्रा के द्वारा अवज्ञा करने वाला उस छूट और आसानी का हकदार नहीं हो सकता है जैसा कि उसकी यात्रा किसी पाप पर आधारित हो, उदाहरण स्वरूप वो डाका डालने के लिए यात्रा करे। सफर की रुख्सत का समाप्त होना, यात्रा की रुख्सत सर्वसहमति के साथ दो बातों से समाप्त हो जाती है। प्रथम, जब यात्री अपने देश लौट आए और अपने वतन अर्थात निवास स्थान में प्रवेश कर जाए। दूसरा, जब यात्री सामान्यतः निवास करने की नियत कर ले या किसी स्थान पर निवास की अवधि का इरादा कर ले और वह स्थान निवास के योग्य हो तो वह इसके कारण मुकीम अर्थात निवासी हो जाएगा, अतः वह नमाज पूरी पढ़ेगा, रमजान में रोज़ा रखेगा, रोज़ा नहीं तोड़ेगा क्योंकि यात्रा का हुक्म समाप्त हो गया। तीसरा कारण, गर्भ और बच्चे को दूध पिलाना। फुकहा इस बात पर एक मत है कि गर्भवती और दूध पिलाने वाली महिला के लिए रमजान के महीने में रोज़ा तोड़ना जायज़ है, इस शर्त के साथ कि उन दोनों को अपने ऊपर या अपने बच्चों पर बीमारी का या बीमारी के बढ़ने का या हानि पहुंचने का या विनाश अर्थात हलाकत का भय और खतरा हो, और उन दोनों के लिए रोजा तोड़ने की रुख्सत का प्रमाण अल्लाह ताला का यह फरमान है,
ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر, اور جو بیمار ہو یا یاترا پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں اس کی گنتی پوری کرے. یہاں بیماری سے مراد اس کا روپ یا سوئم بیماری کا استتو نہیں ہے, کیونکہ وہ بیمار جس کو اس کا روزہ نقصان نہیں پہنچاتا ہے اس کے لیے روزہ توڑنا جائز نہیں ہے. اس سے گیات ہوا کہ بیماری کا اُلیکھ کرنا ایک ایسی چیز کی اور سنکیت کرنا ہے جس کے ہوتے ہوئے روزہ نقصان پہنچاتا ہے, اور یہی بیماری کا ارتھ ہے اور وہ یہاں موجود ہے. اتہ وے دونوں ارتھات گربھوتی اور دودھ پلانے والی مہیلا روزہ توڑنے کی رخصت کے انترگت آ جاتی ہیں, تتھا ان دونوں کے لیے روزہ توڑنے کی رخصت کے پرمانوں میں سے انس بن مالک الکعبی رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ نے یاتری سے روزہ اور آدھی نماز کو تتھا گربھوتی یا دودھ پلانے والی مہیلا سے روزے کو چھما کر دیا ہے. چوتھا, بڑھاپا اور وردھاوستھا. بڑھاپا اور وردھاوستھا میں یہ لوگ آتے ہیں, نشور ویوورد, اور یہ وہ آدمی ہے جس کی شکتی نشٹ ہو چکی ہو اور وہ نشورتا اور مرن کے کگار پر پہنچ چکا ہو, تتھا ہر دن وہ اپنے مرنے سے قریب ہو رہا ہو, تتھا وہ بیمار ویکتی جس کے سوستھ اور نیروگ ہونے کی آشا نہ ہو اور اس کی سواتھ سے نراسا اسپشٹ ہو چکی ہو, تتھا وہ بوڑھی مہیلا جو اپنی آیو کے انتم چرنوں کو چھو رہی ہو. اکت لوگوں کے روزہ توڑنے کی ویدتا کا پرمان اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے, وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ, اور جو لوگ اس کی طاقت رکھتے ہیں فدیہ میں ایک مسکین کو کھانا دیں. ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا, یہ آیت منسوخ ارتھات جس کا آدیش نرست کر دیا گیا ہے نہیں ہے, یہ بوڑھے ارتھات ویوورد پورش اور بوڑھی مہیلا کے لیے ہے. وہ دونوں روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں, اتہ وہ ہر دن کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائیں گے. پانچواں, جان لیوا بھوک اور پیاس. جس آدمی کو سخت بھوک یا سخت پیاس تھکا دے تو وہ روزہ توڑ دے گا اور اتنی ماترا میں کھانا کھائے گا جس سے اس کی ضرورت پوری ہو جائے اور دن کے باقی حصے میں کھانے پینے سے رک جائے گا اور اس دن کی قضا کرے گا, تتھا سخت بھوک اور پیاس ہی کے حکم کے ساتھ دشمن سے سمبھاوت یا نشچت مٹھ بھیڑ سے کمزوری کے خوف کو بھی سمبندھت کیا گیا ہے جیسا کہ وہ اس کا گھیراؤ کیے ہوا ہو. اتہ یدی غازی اس بات کو نشچت روپ سے یا ادھکتر گمان کے دوارا جانتا ہو کہ دشمن سے لڑائی ہونے والی ہے کیونکہ وہ دشمن کے مقابلے میں موجود ہے اور وہ روزے کے کارن لڑائی کرنے سے کمزوری کا ڈر انوبھو کرتا ہے اور وہ مسافر نہیں ہے تو اس کے لیے یدھ سے پہلے روزہ توڑنا جائز ہے. چھٹا, بادھتا ارتھات کسی کے دوارا مجبور کر دیا جانا. بادھ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ منش کا کسی دوسرے کو دھمکی دے کر کسی ایسی چیز کے کرنے یا تیاگنے پر تیار کرنا جسے وہ پسند نہیں کرتا ہے.